अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं स्मार्ट चेंजर और मैं हूं वसीम अयूब। वो जीनियस था, वो लीडर था, वो हयादार था, वो गैरतमंद भी था, जज्बा रखने वाला भी था। उसके अंदर इंसानियत और मुसलमानों के लिए दर्द भी था। वो सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी था। आज हम आपको ये बताएंगे, थोड़ा बहुत बायोग्राफी और थोड़ा बहुत हिस्ट्री देखेंगे कि सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने ऐसा क्या किया था जिसकी वजह से उन्होंने बैतुल मुक़द्दस यानी मौजूदा इसराइल में जो सूरत कशी है, उस दौर में सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने ऐसा क्या और क्यों किया। बैतुल मुक़द्दस उसने जब फतह किया था, उसके अंदर क्या क्वालिटियाँ थी, चलिए तो देखते हैं। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी जिस दौर में पैदा हुए थे, उस दौर में मुसलमान बिखर चुके थे और बिखर रहे थे। छोटे छोटे टुकड़ों में मुसलमान तकसीम थे और आपस में लड़ रहे थे। शाम, इराक, मिस्र, ये सब अलग अलग थे। बगदाद तक सिर्फ अब्बासी हुकूमत बगदाद तक रह चुकी थी, बाकी इलाके टुकड़ों में बढ़ चुके थे और वो आपस में ही लड़ रहे थे। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी वो किसी भी बादशाह, हुक्मरान या बड़े घराने में पैदा नहीं हुआ था, वो आम घराने में पैदा हुआ था। बात ये थी कि उसके चचा बादशाह नूरुद्दीन जंगी के सिपा सालार थे। वो सिर्फ उसके यहाँ अपने चाचा के साथ जंग में जाया करते थे। उसने देखा कि मुसलमान पसपा से पसपा होके जा रहे हैं, सिलबी उनके ऊपर हावी हो रहे हैं, यानी क्रूसेडर्स इंग्लिश में कहा जाता है जिन्हें। बहरहाल स्टोरी बहुत लंबी और बहुत चौड़ी है। बहरहाल एक दिन ऐसा हुआ, सलाहुद्दीन अयूबी और उसके चाचा को नूरुद्दीन जंगी ने मिस्र फतह करने के लिए भेजा था। मिस्र के ऊपर फातेह हुक्मरानी थी, फातेह वालों की। तो वो जब वहाँ पर गए, उन्होंने मिस्र फतह किया। मिस्र फतह करने के बाद वो मिस्र के जो हुक्मरान थे, वहाँ पर करप्शन थी और उनके जो चचा थे सलाहुद्दीन अयूबी गए ने वहाँ पर हुक्मरानी करनी शुरू की मिस्र पर। देखते देखते सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने तरक्की की और मुसलमानों को इकट्ठा करने की कोशिश की। इस दौरान जो उनके नूरुद्दीन जंगी बादशाह हैं वो भी फौत हो गए। उनकी जगह पर उनके बेटे को बादशाह बना दिया गया, लेकिन वहाँ पर भी काम नहीं चल सका। वहाँ पर भी साजिशों ने उसके बेटे को सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के खिलाफ भड़काया और बहुत मामला ख़राब और पेचीदा होने लगा। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी ने इनको इकट्ठे करने की बहुत कोशिश की, लेकिन वो नहीं माने। तो उन्होंने मिस्र के अलावा शाम और इराक को भी फतह किया। फिर उन्हें मुसलमानों और यानी जो सलबी थे उनको मिलकर उनके साथ मुआहदे और कॉन्फ्रेंस किए कि हमें अमन के साथ रहना चाहिए और अमन के साथ होना चाहिए। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी अमन पसंद और रहम दिल भी थे। उन्होंने मिस्र की जितनी जो वो थी खजाना था, वो सारे गरीब आवाम में बांट दी थी। वो कोई जालिम नहीं था और नहीं उसको कोई हफज थी कि मुझे बादशाहत की चाहत थी। उसको बादशाहत की चाहत भी उसको नहीं थी। लेकिन हुआ क्या, उन्होंने जब सलबी के साथ मुआहदे किए और अमन के साथ रहने लगे, उस वक्त जो सलबी थे वो बैतुल मुक़द्दस उनके पास था और यरूशलेम भी उनके पास था। लेकिन हुआ यूं कि सलबी और मुआहदों की खिलाफ वर्जी करने लगे, क्योंकि उनके ऊपर घमंड था कि हम बड़े बादशाह हैं वगैरह वगैरह। तो उन्होंने जो हाजी जाते थे मुसलमानों की हज करने के लिए, तो वहाँ पर एक कर के रखा था, कर। वहाँ पर उन हाजियों को लूटते थे और मुसाफिर खानों को भी लूटते थे। हाजियों को कहते थे कि हम तुम्हें मारें, कहाँ है तुम्हारा मोहम्मद, उसको बोले वो तुम्हें आके बचाए। वो इसलिए उन्हें ये कहते थे। तो ये बात सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी तक पहुँच गई और नौज़ बिल्ला एक वहाँ पर रोनाल्ड रिचर्ड था, सिलबियों का एक सरदार था। उसने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े तक हमले करने की प्लान बनाया था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उसने अपने वो भी भेजे थे, वो जो है समंदर के ऊपर कश्तियाँ भी भेजी थी, लेकिन वो डूब गई, वो उनके ऊपर नहीं पहुंच सके वहां तक। लेकिन तमाम बातें सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी को पता चली कि वो तमाम मुसलमानों को तंग कर रहे हैं और मुसलमान जो काफिले हैं मुसाफिर उनको भी लूटते थे। एक दिन ऐसा हुआ कि सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी की बहन काफिले में जा रही थी, उनको उन्होंने लूटा। तो बहन ने छुप के अपनी जान बचा के सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी को सारा स्टोरी बताया कि भाई हमें वो जो सलबी हैं तंग करते हैं, मुसलमानों को लूटते हैं रास्ते में और हाजियों को तंग करते हैं। सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी के अंदर जज्बा था और गैरत थी और हया था और उसके अंदर ईमान भी था। तो उसने उन हाजियों की बिना अपनी बहन की बताई हुई सारा मामला और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े पर हमले का मामला सारा पता चल गया। तो उसको गैरत आया,
اس کو جذبہ آیا، اس کو جنونیت آئی، اس کو حیا آیا، تو اس نے پلان بنا لیا کہ میں نے ان صلیبیوں سے بیت المقدس واپس لینا ہے اور ان کو یہاں سے بھگانا ہے۔ ہوا یہی کہ اس نے یہ جذبہ رکھ کر عوام کو اکٹھے کیے، خط لکھے، مسلمان کو اکٹھا کیا اور وہاں پر حملہ کر دیا اور اس نے بیت المقدس کو فتح کیا۔ فتح کرنے کے بعد اس نے وہاں پر یہودیوں پر کوئی ظلم ستم نہیں کیا تھا۔ اس نے کہا کہ یہودی جو امیر ہیں وہ 10 دینار دے کے خود کو چھڑائیں گے، جو غریب ہیں وہ 5 دینار دے کے خود کو چھڑائیں گے۔ لیکن بہرحال بہت اسٹوری لمبی ہے، ہم اس کو چھوٹا کرتے ہیں۔ لیکن اس نے کیوں فتح کیا، دیکھیں اس بات کو ٹوٹلی سمجھنے کی کوشش کریں جو میں سمجھانا چاہتا ہوں۔ وہ یہ، اس نے یہ کام اس لیے کیا تھا کہ بھائی وہ مسلمانوں کو تنگ کر رہے تھے، مسافروں کو لوٹ رہے تھے، حاجیوں کو تنگ کر رہے تھے، تو اس وجہ سے اس نے ان کو پر حملہ کیا، ٹھیک ہے، اپنی بادشاہت کے لیے نہیں، اپنی سلطنت کے لیے نہیں، اس کو غیرت آئی تھی، اس کو حیا آیا تھا۔ تو یہی ہمیں اسلام بھی سکھاتا ہے کہ جب تمہیں یہودی یا تمہیں عیسائی کافر تم پر حملے کی کوشش کریں، پلان بنائیں، تو تمہیں پھر جذبہ آنا چاہیے۔ تمہاری وہ جو تمہاری مسجدیں ہیں، تمہارا حرم ہے، تمہاری جو مقدس جگہ ہیں، ان جگہوں پر جب وہ حملہ کرنے لگے نا، پھر تمہیں بھی انہیں سے لڑنا چاہیے۔ یہی رویہ صلاح الدین ایوبی نے بھی اپنایا تھا۔ تو آج ہمارے پر وہ ایمان، ہمارے پر وہ غیرت نہیں ہے، وہ حیا کی کمی آ گئی ہے ہم میں، تو ہمیں اسے جگانے کی ضرورت ہے، ہمیں ان سے لڑنے کی ضرورت ہے۔ آج بھی جگانے کی ابراہیم سے ایمان پیدا آگ کر سکتی ہے، انداز گلستان پیدا۔ تو یہ دیکھیں، یہ تمام چیزیں ہیں، اگر آج بھی ہم ایمان کو اپنا جگائیں نا، تو وہی فرشتے اتر سکتے ہیں آسمان سے، وہی فرشتے اتر سکتے ہیں ہماری مدد کے لیے، اللہ مدد کر سکتا ہے۔ کہتے ہیں نا فضائے بدر پیدا کر، فرشتے تیری نصرت کو قطار اندر قطار اب بھی اتر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اب بھی فرشتے اتر سکتے ہیں اگر ہم وہ کیا کریں، اپنے اندر جذبات و جنونیت کو جگائیں، جس کی ہمیں ضرورت ہے، جس کی اس تمام خطے کو، تمام مسلمانوں کو ضرورت ہے۔ آج وہ بیت المقدس کو فتح کریں گے، وہ ہم سے لے لیں گے، کل پھر مکہ، حرم، پھر ایک ایک مسجد، تمام ملکوں کو نہیں چھوڑیں گے۔ تو ہمیں اپنے ملک کے لیے یہ جذبہ جاگنا چاہیے، اپنے جو ہماری مقدس جگہ ہیں ان کے لیے جذبہ جاگنا چاہیے، ہمیں ان سے نیگلیکٹ کرنا چاہیے، لڑنا چاہیے کہ بھائی ہمیں یہ برداشت نہیں ہے، کل آج ہم یہ برداشت کریں، کل کچھ اور، پھر ترسوں کچھ اور، یہ آہستہ آہستہ ہم پر حاوی ہو جائیں گے۔ تو کیا کریں، ایکٹیو ہو جائیں، آپ نہیں ہوں گے تو ہم اس دنیا میں ذلیل ہوں گے تو ہوں گے، یاد رکھنا روز محشر بھی ذلیل ہونے والے ہیں، پھر اللہ تعالیٰ ہمیں قیامت کے دن پوچھے گا ہم سے، جس دور میں تم تھے، تم کسی پلیٹ فارم میں تھے، کس جگہ پر تم نے کیا کیا، کیا تم نے آواز اٹھایا، کیا تم جہاد کے لیے ریڈی ہوئے، کیا تم نے اسرائیل کے لیے کچھ بات کی، کیا تم نے بیت المقدس کے لیے کوئی کام کرنے کی کوشش کی کہ نہیں کی، کیا جواب دیں گے ہم؟ یہ دنیا کی ہم کامیابی کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں، یہ دنیا کی کامیابی بھائی وقتی ہے، اگر تم 5 لاکھ ایک مہینے کے کما رہے ہو نا، ایک وقتی کامیابی ہے، اگر تم نہیں بھی کما رہے ہو، تم 5,000 کما رہے ہو، ایک وقتی ناکامی ہے، یہ ہمیشہ کے لیے نہیں ہے، یہ وقتی طور پر ہے۔ اپنے دین، اپنے اسلام، اپنے خاندان کو نہیں چھوڑ سکتے ہم، پیسوں اور مٹیریلزم کی طرف نہیں جا سکتے۔ انفارچونیٹلی دنیا بدقسمتی سے مٹیریلزم کی طرف جا رہا ہے، تو ہم بھی اس کو فوکس کر رہے ہیں کہ نہیں بھائی ہمیں نہیں کرنا چاہیے اس کو فوکس زیادہ، دین پہلے، ٹھیک ہے، اللہ پہلے، اللہ کا رسول پہلے، ہماری مقدس جگہیں پہلے، ٹھیک ہے، پھر ہمارا جو ہم مٹیریلزم کی طرف جا رہے ہیں وہ بعد کی بات ہوتی ہے۔ تو آپ جس پلیٹ فارم میں ہیں، جہاں بھی ہیں، آواز اٹھائیں، اکٹھے ہوں، ان کے خلاف بات کریں، تاکہ ان کو پتہ چلے کہ بھائی یہ مسلمان ہیں اور بات کرنے والے ہیں۔ اپنے اندر جو ایمان ہے نا، ایمان اس کو جگائیں۔ ہماری ایمان ہمیں ہر وقت میسج دیتی رہتی ہے کہ یہ کام غلط ہے، یہ صحیح ہے، لیکن ہم اپنی خواہش کی وجہ سے، اپنے نفس کی جو خواہش ہے نا، دنیا کی چمک دھمک کی وجہ سے اس کو دبوچ دیتے ہیں، اس کو کام کرتے ہیں، پھر وہ ہمیں غلط کام کی طرف تو لے جاتی ہے لیکن صحیح کام کی طرف نہیں لے جا سکتی، ٹھیک ہے۔ آپ جہاں بھی ہیں تو آواز اٹھائیں۔ تھینک یو فار واچنگ دس اسمارٹ چینجر۔